अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की कहानी का नाम है मम्मा और इसकी राइटर हैं हुमैरा नौशीन। या अल्लाह मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं, दिमाग ख़राब करके रख दिया है मेरा तो इस औलाद ने। सुबह से शाम तक अपने ही कामों में उलझा के रखते हैं, ना खाना सुकून का रहा ना बैठना, हर वक्त जलील करके रखते हैं। पूरी प्लेट मनूस ने नीचे गिरा दी, चैन तो इनकी हड्डी में है ही नहीं। मैंने वही फलों को कारपेट से उठाया और कपड़े से रगड़ रगड़ कर साफ करते हुए गुस्से में एक और धमोका शायान के जड़ा तो इसके रागों में मज़ीद सुरों का इजाफा हो गया। अब बस भी करो, एक बात के पीछे ही पड़ जाती हो। बच्चा है, प्लेट हाथ से छूट गई, मार मार के बुरा हाल कर दिया। ये बच्चा है, ये बच्चा है। मैंने फंकारते हुए इसकी तरफ बढ़ी जो बाप की गोद में छुप गया था। सारिम ने मेरे बढ़ते हाथों को रोक कर मुझे पीछे धकेला। शायान से बड़ा रेयान भी दही बल्ले खाना छोड़कर एक तरफ सहम कर बैठ गया। दुनिया जहान की बातें करवा लो इससे, हर बात का पता है, बस अगर किसी बात का इल्म नहीं है तो यही नहीं है कि माँ को ना सताएं। मुझे सताने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते। मैं नॉन स्टॉप बोले जा रही थी। सारिम ने जब देखा मेरा गुस्सा अरूज पर है तो बच्चों का हाथ पकड़कर बाहर की जानिब चल दिए। चलो बच्चों, अपनी मम्मा को तकरीर करने दो, हम बाहर चलकर आइसक्रीम खाते हैं। हाँ हाँ जाओ, मेरी जान छोड़ो, कुछ देर तो सुकून मिले। मैं भी इनके पीछे पीछे चल दी और धड़ाक से गेट बंद कर दिया। ये कोई आज की बात नहीं थी, रोज़ का यही मामूल था। 2 बच्चे 10 के बराबर थे। बड़ा तो चलो फिर भी कुछ काबिले बर्दाश्त था, मगर छोटे ने वो नाको चने चबवा रखे थे कि मेरी तौबा। खाना खाने बैठो तो ऐसे मस्ती में खाएंगे कि शायद ही कोई दिन ऐसा हो जिस दिन खाने की टेबल से कोई चीज़ नीचे ना गिरी हो या खुद खाने के ऊपर ना गिरे हों। दही के छींटे, सालन के दाग दीवारों पर, चेयर्स पर जा बजा पड़े हुए नज़र आएंगे। सफाई कर कर के मेरे तो हाथ भी रह गए हैं। अम्मी और बहनों के आगे दुखड़ा रोती, वो भी यही कहती कि समरा बच्चे हैं। सारे बच्चों का यही हाल है और लड़के तो फितरतन ही शरारती होते हैं। अल्लाह करेगा थोड़े बड़े होंगे तो ठीक हो जाएंगे, अम्मी तसल्ली देती और बड़ी आपा तो बाकायदा मुझे डांट पिला देती। दिमाग ख़राब हो गया कि है क्या तुम्हारा, तो इतने इतने से बच्चों से बड़ों जैसा रवैया रखने की उम्मीद करती हो। हर वक्त बच्चों पर रोक टोक, ये ना करो, वो ना करो, शोर ना करो, चीखो ना, ऐसे बैठो, इस तरह खाओ, ये चल कैसे रहे हो, ये बोल कैसे रहे हो, हद हो गई। बच्चे ना हुए कोई रिवॉर्ड हो गए। इनके इस तरह बातें सुनाने पर बड़ी बहन का लिहाज करके खामोश हो जाती, मगर इतना ज़रूर सुना देती। हाँ, अपने बच्चे होते ना तो मैं देखती, मार मार के भरकस निकाल देती। वो तो बच्चे ही शरीफ थे। बच्चे तो सबके एक जैसे होते हैं। शुरू से तरबियत की बात होती है। हर वक्त बच्चों को डांटना, इन पर चीखना चिल्लाना इनको बागी कर देता है। ये भी मेरी बात कानों में रख लो। वो मज़ीद लते लेती तो मैं तो जल कर फ़ोन ही बंद कर देती। एक बात जिससे मैं नाला रहती, जब खाना खाने बैठो बाथरूम के दर्शन ज़रूर करवाएंगे। तंग आके मैंने इनके साथ खाना खाना ही छोड़ दिया। खाने का टाइम भी तब्दील करके देख लिया, मगर हाय री किस्मत, जब मेरे पेट भरने का टाइम होता है तब ही मेरे लगते जिगर के पेट में मड़ोड़ शुरू हो जाते हैं और मैं भी धुमोके जड़ती हुई बाथरूम में ले जाती। एक तरफ खाने की दिल फरेब खुशबू और दूसरी तरफ बाथरूम की महकार। अम्मी आप ही बताएं, क्या फिर खाना खाने को दिल करता है? मेरी आंखों में आंसू भर आए। मेरी बच्ची, दिल ना जलाया कर, सब माओं के साथ ऐसा ही है। किसी से भी पूछ कर देख लो, तुम्हारे तो 2 बच्चे हैं तो तुम तंग आ गई हो। हमें देखो 6-6 बच्चे पाले हैं, एक नवाला मुंह में और पाँव बाथरूम में। दूसरा लुकमा तोड़ा तो तुम्हारे दूसरे भाई ने अम्मी धो दो की आवाज़ लगा दी। इस तरह खाना नसीब होता था। यूं ही तो माँ के कदमों के नीचे जन्नत नहीं रख दी मेरे रब ने। बहुत कुछ सहना पड़ता है इन बच्चों की खातिर। अम्मी अपने तजर्बात बयान करने लगती और मैं खामोश हो जाती। मैं बेड पे नीम दराज मज़े से अपना पसंदीदा ड्रामा नसर मकर में देख रही थी। रात को तो बच्चों के कामों से ही फुर्सत नहीं होती थी। हाय, ये राइटर्स भी कितनी अच्छी तर्जमानी करती हैं हमारे दिलों की। शादी के कुछ महीनों बाद ही शोहर के हमेशा नाज बरदारियाँ करने के दावे पता नहीं कौन सी मट्टी में समा जाते हैं। सारी उम्र अपने ही नखरे उठवाते हैं। मैं दिलचस्पी से ड्रामा देखने में मगन थी। आह, मेरी
دل خراش چیخ نکلی اور میں اپنا پیٹ پکڑ کر بیٹھ گئی۔ 3 سالہ شایان نے میرے پھیلے ہوئے پیٹ کو کھیل کا میدان سمجھ کر اتنے زور سے چھلانگ لگائی کہ میری آنکھوں سے تکلیف کے مارے آنسو نکل پڑے اور میں نے درد سے بے حال ہوتے ہوئے بے دردی سے اسے پیٹ ڈالا۔ کم بخت ذلیل جان کے دشمن، مجھے نہ کبھی چین لینے دینا، میرا سکون غارت کر کے رکھ دیا۔ میں تھپڑوں سے بری طرح پیٹ رہی تھی اور وہ بجائے رونے کے میرے ہر وار کو روکنے کی کوشش میں لگا ہوا تھا۔ منحوس مار کھا کھا کے ڈھیٹ ہو گیا ہے، اثر ہی نہیں ہوتا۔ میں اسے پیچھے دھکیل کر بیڈ سے نیچے اترنے لگی تو میری قمیص کا کونا پکڑ کر کھینچ لیا اور وہ چر کی آواز سے چراتا چلا گیا۔ ہائے میرے نصیب، نئی قمیص کا بیڑا غرق کر دیا۔ کل جمعے کو ہی تو نیا سوٹ اتنے شوق سے پہنا تھا۔ میں نے غصے سے تلملاتے ہوئے اس کے بال نوچے اور کچن میں چلی آئی۔ رات کے کھانے کی تیاری بھی تو کرنی تھی۔ چکن جلدی جلدی فرائی کر کے فرائی پان میں نے سائیڈ پہ رکھا اور مسالہ بھوننے لگی۔ سارے موڈ کا ستیہ ناش کر دیا۔ غصے میں کیا خاک اچھا کھانا بنے گا، کھانے کی لذت میں ذرا برابر فرق آ گیا تو باپ کی سننی پڑے گی۔ دن میں اولاد ستا کے رکھے تو رات کو باپ کی ڈانٹ پھٹکار سنو۔ زندگی نہ ہوئی کوئی قید، با مشقت ہو گئی۔ کھانا بناتے ہوئے میں مسلسل بڑبڑا رہی تھی، پیچھے ہٹ، دفعہ ہو۔ میں نے جھنجھلاہٹ میں چیزیں چھیڑتے ہوئے شایان کو دھکا دیا تو اس کا سر دیوار میں جا لگا اور اس کا راگ بھپورو شروع ہو گیا۔ میں بھی پرواہ کیے بغیر اپنے کام میں لگی رہی۔ ریان میں حلق کے بل چلائی اور ریموٹ اس کے ہاتھوں سے چھین لیا۔ سینکڑوں مرتبہ کے دیکھے ہوئے کارٹون اتنے انہماک سے دیکھ رہا ہے، نواب جیسے آج ہی نئی قسط آئی ہے۔ اٹھ کھڑا ہو، ہوم ورک کر، تمہارا باپ کرے گا کیا؟ میں نے اسے ہاتھ سے پکڑ کر گھسیٹا اور اسٹڈی روم میں لے جا کر بیگ اس کے سامنے پٹکا اور وہ منہ کے زاویے بنا کر ہوم ورک کرنے لگا۔ میں کمرے میں آ کر شایان کے برابر لیٹ گئی جو کہ سویا ہوا تھا اور گھر میں ایک سکون کی سی کیفیت تھی۔ سارم جو کچھ دیر پہلے تک سو رہے تھے اب انہوں نے ٹی وی آن کر لیا اور خاموشی سے خبر نامہ سننے لگے۔ آج رات کو کھانے میں چکن جلفریزی بنا لوں؟ میں نے انہیں مخاطب کیا مگر ان کی طرف سے جواب نہ دارد۔ سارم، میں آپ سے کچھ پوچھ رہی ہوں، جواب کیوں نہیں دیتے؟ میں نے بھی غصے میں ان کے ہاتھ سے ریموٹ چھین کر ٹی وی آف کر دیا۔ کیسے سنوں؟ کانوں کے پردے تو تم نے اپنی ہولناک چیخوں سے پھاڑ دیے ہیں، پھر کیا خاک سنائی دے گا؟ وہ درِ پردہ میرے چیخنے پر طنز کر گئے اور میں بجائے شرمندہ ہونے کے شروع ہو گئی۔ ہاں، سارا دن آپ کو ان کے ساتھ گزارنا پڑے نا تو پتہ چلے کتنا خوار کر کے رکھتے ہیں۔ مجال ہے جو کوئی بات مان لیں۔ کبھی پیار سے بھی بچوں سے بات منوا لیا کرو۔ ڈانٹ ڈپٹ چیخ پکار سے ہی بچوں کے کام نہیں ہوتے۔ نرمی و الفت کا یہ رویہ بھی ان سے ہر کام کروا سکتا ہے۔ کبھی تم نے اپنے لفظوں اور چلانے پر غور کیا ہے؟ کہیں سے بھی نہیں لگتا کہ تم پڑھی لکھی BA پاس ہو۔ جب تم اپنی جارحانہ زبان استعمال کر رہی ہوتی ہو تو یوں لگتا ہے کہ اسکول کا تو تم نے کبھی منہ ہی نہیں دیکھا ہوگا۔ وہ آج مجھے جی بھر کے شرمسار کرنے پر آمادہ تھے مگر میں بھی بڑی ڈھیٹ تھی۔ ہاں، تو آپ کی اولاد نے مجھے جاہل بنا دیا ہے، انہی کی وجہ سے میں چیخنے پر مجبور ہوتی ہوں۔ بچوں سے پہلے کیا آپ نے کبھی مجھے اس طرح سے گفتگو کرتے یا چلاتے ہوئے سنا تھا؟ انہوں نے میرے شائستہ لب و لہجے کا گلا گھونٹا ہے۔ میں تیزی سے بولتی ہوئی وہاں سے اٹھ کھڑی ہوئی مگر سارم کے الفاظ میرے کانوں کا پیچھا کرتے رہے۔ کیا ایسے تیز سخن سے کوئی گفتگو کرے جو مستقل چیخوں سے سماعتوں کو لہو کرے؟ اور میں ان کے شیر کی ٹانگیں بازو توڑنے پر باوجود غصہ کے زیر لب مسکرا دی۔ شایان چل اٹھ، 1000 مرتبہ کی دیکھی ہوئی قسطیں ایسے شوق سے دیکھ رہا ہے جیسے آج پہلی بار دیکھنے نصیب ہوئی ہے۔ اٹھ کھڑا ہو، ہوم ورک کر، تیرا باپ کرے گا۔ ایک تیز ناگوار چیخنے کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ میں جو گہری نیند میں تھی کچھ پل تو سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ کیا ہو رہا ہے مگر اگلے ہی پل میری آنکھیں کان سب پوری طرح بیدار ہو گئے۔ بھائی، آپ تو بالکل مما کی طرح چیخ رہے ہو جیسے مما جاہلوں کی طرح چیختی ہیں۔ شایان ریان کو ہو بہو میری نکالی کرنے پر تالیاں بجا رہا تھا۔ ہاں، جب مما چیختی ہیں تو لگتا ہے ہمارے کان ہی پھٹ جائیں گے اور دل اتنی زور سے دھڑکتا ہے کہ لگتا ہے کہ بند ہی ہو جائے گا۔ ریان جو
2 क्लास में पढ़ता था। इसके अल्फाज सुनकर मेरा सर चकरा कर रह गया। भाई मम्मा हमें हर वक्त क्यों डांटती हैं? आप तो स्कूल चले जाते हो। मम्मा मुझे सारा दिन मारती है। मुझे मम्मा बहुत गंदी लगती है। मम्मी गंदी। हम बाबा से कहेंगे कि हमें एक अच्छी सी मम्मा ला दें जो ना हमें डांटे और ना हमें मारे, बस हमसे बहुत ज़्यादा प्यार करे। शायान कुछ ज़्यादा ही सताया हुआ लग रहा था। हाँ मुझे भी मम्मा बहुत बुरी लगती हैं जब वो हम पे गुस्सा होती हैं और कार्टून भी नहीं देखने देती। हम आज ही बाबा से कहेंगे कि इस मम्मा को नानों के घर भेज दें और हमारे लिए नई मम्मा ले आएं। रेयान अपने ख्यालात का इजहार कर रहा था और मैं जहाँ की तहाँ रह गई। मैं जो हर काम परफेक्ट देखने की ख्वाहिश में बच्चों से उलझती रहती थी, यही बच्चों की मुझसे दूरी का सबब बन रही थी। मेरे बच्चे मेरे नामुनासिब रवैये पर मेरे बारे में किस किस्म के ख्यालात रखते थे, ये जानकर मैं शर्मिंदगी के गड्ढे में गड़ गई। आज इनकी गुफ्तगू ने मेरी आंखें खोल दी थी और मेरी अक्ल ने ये बात तस्लीम करने में ज़रा तामल ना किया कि हर काम डांट डपट और गुस्से से नहीं होता। बच्चों के लिए नरमी और प्यार का रवैया सबसे बेहतर होता है। हर बच्चा अपनी फितरत पैदा होता है, लेकिन वालिदैन के रवैये इसे शरीर और बदतमीज़ बना देते हैं। डांट फटकार पर वो वक्ती तौर पर आपसे डरकर खामोश हो जाएगा, मगर अंदर ही अंदर घुटन सी महसूस करेगा और नतीजे में वो आपसे नफ़रत करने लगेगा। और मैं इसी नफ़रत से बचने और दिल में अच्छी मम्मा बनने का अज़म लिए बाहर अपने बच्चों के पास चली आई और इनको साथ लगाकर ढेरों प्यार करने लगी। मेरी आंखों में आंसुओं के मोती चमकने लगे। बच्चे मेरे इस तरह प्यार करने पर खिल उठे और छोटा शायान मेरे गिर्द गोल गोल घूमते हुए मुसलसल कह रहा था, मेरी मम्मा, प्यारी मम्मा। मैं अपने बच्चों को खुश देखकर नम आंखों से मुस्कुरा दी।